मेरा बेटा जिस फैक्ट्री में काम करता था, वहां उसकी 15 दिन सुबह और 15 दिन रात की ड्यूटी होती थी। और जिन दिनों उसकी रात की ड्यूटी होती, तब मेरी बहू उसे ड्यूटी पर ना जाने देती, क्योंकि मेरे बेटे की नई नई शादी हुई थी और मेरी बहू को अकेले कमरे में डर लगता था। इसलिए मेरा बेटा शाम को जाते वक्त अपनी बीवी को एक फिल्म लाकर देता और कहता कि तुम ये फिल्म देख लेना, तुम्हें नींद आ जाएगी। मेरी बहू फिल्म का सुनकर बहुत खुश हो जाती और शोहर के जाते ही कमरा बंद करके फिल्म देखने लग जाती। मगर जब वो सुबह उठती तो उसकी हालत बहुत खराब होती। बहू के चेहरे पर लाल निशान बने होते और वो काम करते करते बेहोश हो जाती। जब मैं उसे डॉक्टर के पास ले जाती तो डॉक्टर भी मुझे अजीब नजरों से देखता, जैसे मैं अपनी बहू से कोई गलत काम करवा रही हूँ। मुझे अपनी बहू की कुछ समझ नहीं आती थी और यूं ही वक्त गुजर रहा था। हमेशा की तरह आज भी मेरी बहू रात को फिल्म देखकर सोई थी और अभी तक अपने कमरे का दरवाजा नहीं खोला था। हालांकि सुबह के 10 बज रहे थे और मैं कब से उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक दे रही थी, बल्कि अब तो मेरे हाथ भी थक गए थे। मगर बहू को एहसास नहीं हुआ था। तभी मेरी बेटी भी आकर मेरे पास खड़ी हो गई। उसकी उम्र 22 साल होगी। उन दिनों हम उसका रिश्ता तलाश कर रहे थे। वो मेरे साथ ही रहती थी। उसे बाबुल के घर से जाने का दुख अलग सताए जा रहा था। क्या हुआ अम्मा, तुम कब से भाई के कमरे का दरवाजा खटखटा रही हो? तुम्हें तो पता है उसने रात को फिल्म देखी होगी। जब जागेगी तो खुद ही बाहर आ जाएगी। आओ हम साथ बैठकर बातें करते हैं। मेरी बेटी मुझे हाथ पकड़कर ले जाने लगी। नहीं बेटा, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। बहू के कमरे का दरवाजा कब से बंद है? पहले तो वो इतनी देर तक नहीं सोती है। मुझे लगता है कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, तभी तो अभी तक दरवाजा बंद कर रखा है। मैं तो सोचती हूँ कि दरवाजे को तोड़ डालूं, ऐसा ना हो कि कोई और मसला हो। अम्मा कैसी बातें करती हो? मेरी बेटी ने कहा। ऐसा कुछ नहीं है, भाभी खुद ही बाहर आ जाएंगी। नहीं बेटी, अगर उसे कोई मसला ना होता तो कम से कम बहू आवाज तो निकाल सकती थी, मगर वो आज बिल्कुल खामोश है। तुम रुको, मैं जाकर टेबल ले आती हूँ। मैं दौड़ी दौड़ी बाहर गई। सहन से जाकर लकड़ी का छोटा सा टेबल लाई और बहू के कमरे के आगे रखा और फिर उस पर बेटी को चढ़ने का कहा। मेरी बहू के कमरे में एक रोशनदान था, जिससे हाथ अंदर डालो तो कमरे की कुंडी हाथ तक पहुंच जाती थी। मेरी बेटी शाजिया ने मेरे कहने पर दरवाजे की कुंडी खोलने के लिए टेबल से ऊपर हाथ किया और रोशनदान तक पहुंचते ही उसने कुंडी को हल्का सा झटका दिया और दरवाजा खुल गया। तब मैं जल्दी से कमरे में दाखिल हो गई, लेकिन आगे का मंजर देखकर मेरी हैरत की इंतहा ना रही। मैं परेशान भी हो गई थी, क्योंकि मेरी बहू ने कभी ऐसा नहीं किया था। आज तो वो उल्टे मुंह अपने बेड पर बेहोश पड़ी हुई थी। उसके हाथ पांव बेजान लग रहे थे। मैं एकदम डर गई और खुदा से दुआएं मांगते हुए आगे बढ़ी। जैसे ही मैंने अपनी बहू का चेहरा पलटा तो ये देखकर मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। बहू के हाथ पांव ठंडे पड़ गए थे। उसके मुंह से झाग निकल रहा था और उसके माथे पर काले रंग के निशान बने हुए थे। ये निशान देखते ही मेरे जहन में धमाके से होने लगे। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने पहले भी ये निशान कहीं देख रखे हों, मगर याद नहीं पड़ रहा था कि कहाँ देखे होंगे। ये निशान ज्यादा काले और हल्के सुर्खी माइल थे। मैंने बेटी को भेजा कि जाकर पड़ोस से डॉक्टर को बुलाकर लाए, जो आकर मेरी बहू का चेकअप करे कि आखिर उसे हुआ क्या है। मगर डॉक्टर शाकिर भी अपने क्लिनिक पर जा चुके थे। कुछ देर बाद बहू को होश आया और उसे कमरे से बाहर लेकर आई। उससे चला भी नहीं जा रहा था। बड़ी मुश्किल से वो बात कर पा रही थी। मैंने उसे टैक्सी में बिठाया। हम लोग एक करीबी अस्पताल पहुंचे तो हमें काफी देर हो चुकी थी। बहू की हालत बहुत खराब थी। उसे फौरन ही इमरजेंसी में एडमिट कर लिया गया। ये सोच सोच कर मेरी परेशानी में इजाफा होता जा रहा था। थोड़ी देर के बाद डॉक्टर्स ने मुझे बताया कि बहू के जिस्म में शदीद किस्म का इन्फेक्शन हो गया है, जिसकी वजह से उसकी हालत ऐसी हुई है। उसे साफ सुथरे माहौल में रखा जाए ताकि उसके लिए कोई परेशानी ना बने। डॉक्टर की बात सुनकर मैं हैरान थी, क्योंकि हम लोग काफी अच्छे घराने से ताल्लुक रखते थे। हमारे घर में किसी चीज की कमी ना थी। खाने पीने की हर चीज भी बड़ी सफाई सुथराई से बनाई जाती। मगर मुझे परेशानी इस बात की थी कि मेरी बहू को ये इन्फेक्शन कैसे हो गया।
بظاہر تو یہ ایک انفیکشن لگ رہا تھا، لیکن اس کی حالت کچھ اور ہی بتا رہی تھی۔ منہ سے جھاگ آنا اور بے ہوشی، یہ کوئی عجیب و غریب بیماری تھی جس کا ڈاکٹرز کو سراغ نہیں مل رہا تھا، اسی لیے انہوں نے اسے انفیکشن کا نام دے دیا۔ ڈاکٹر آج بھی مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا، جیسے میں نے ہی اپنی بہو کے ساتھ کچھ کیا ہو۔ بہرحال ہمیں کچھ تو کرنا تھا۔ میں نے ڈاکٹر سے دوائی لی اور اپنی بہو کے ساتھ گھر واپس آ گئی۔ گھر آ کر میں نے اس کا بہت خیال رکھا، مگر وہ گم سم سی تھی۔ اس کے ماتھے پر کالا نشان اب ہلکا سرخ ہو چکا تھا۔ میری بہو وہ نشان دیکھ کر ایک دم سے پریشان ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ کیا ہوا بیٹی، تم رو کیوں رہی ہو؟ میں نے اس سے سوال کیا، مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بار بار اپنے ماتھے پر ہاتھ لگاتی۔ میں بھی اسے غور سے دیکھنے لگی۔ بیٹی، تمہارے ماتھے پر یہ سرخ نشان کیسا ہے؟ میرے پوچھنے پر وہ گھبرا گئی۔ امی جان، مجھے تو خود نہیں پتا، مگر اس کا لہجہ اور انداز بتا رہا تھا کہ وہ مجھ سے کچھ چھپا رہی ہے۔ میں نے بظاہر تو کوئی بات ظاہر نہیں ہونے دی، مگر میں نے اپنی بیٹی کو اکیلے میں بلا کر کہا، بیٹا، مجھے تمہاری بھابھی کے تیور کچھ ٹھیک نہیں لگتے۔ لگتا ہے کہ اسے کوئی پریشانی ہے، مگر وہ ہم پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی۔ تم ایسا کرو، اب اس پر نظر رکھنا، اگر کوئی غیر معمولی بات ہو تو مجھے ضرور بتانا۔ میری بیٹی بھی پریشان ہو گئی تھی، کیونکہ بہو کے ماتھے پر موجود سرخ اور کالے نشانات ہمیں کسی خطرے کی علامت لگ رہے تھے۔ اس کے بعد میں نے اپنی بہو کا خوب خیال رکھا، اسے دوائیں اور پھل وغیرہ کھلاتی رہی، لیکن اس کا منہ اترا ہوا تھا۔ وہ مجھ سے کوئی بات نہ کر رہی تھی۔ مجھے اس کی پریشانی کی سمجھ نہیں آتی تھی۔ اگلی صبح میں جاگی تو میرے ذہن میں سب سے پہلا خیال میری بہو کا آیا۔ میں ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد اپنی بہو کے کمرے میں گئی۔ اس بار میں نے دروازہ سختی سے بند کر رکھا تھا۔ میں نے سوچا کہ روشن دان سے ہاتھ ڈال کر کنڈی کھول لیتی ہوں، مگر اب کی بار اس نے روشن دان بھی اندر سے بند کر رکھا تھا۔ خیر، اب کیا ہو سکتا تھا؟ میں باہر بیٹھ کر اپنی بہو کے دروازہ کھلنے کا انتظار کرتی رہی۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد اس نے دروازہ کھولا تو اس کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا تھا اور وہ بہت پریشان لگ رہی تھی، جبکہ ماتھے پر سرخ اور کالے نشان پہلے سے بھی زیادہ واضح ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے کچھ پوچھتی، وہ چکرا کر نیچے گر گئی۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے سنبھال لیا، مگر اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ وہ نیم غنودگی کے عالم میں تھی۔ تب تک شازیہ بھی آ گئی تھی۔ ہم دونوں نے مل کر بہو کو سنبھالا اور اسے باہر چارپائی تک لے آئے۔ چارپائی پر لیٹتے ہوئے اسے 1 منٹ ہی ہوا تھا کہ اس کے پیٹ میں درد ہونے لگا اور اسے زوردار الٹی آئی اور اس کی حالت پہلے سے بھی بری ہو گئی۔ ہم نے اسے دوائی بھی کھلا دی تھی، مگر اس کی حالت ایسی تھی کہ ہسپتال لے جانا ضروری تھا۔ میری بیٹی جلدی سے ٹیکسی کو دروازے تک لے آئی۔ ہم تھوڑی ہی دیر میں ہسپتال کے باہر کھڑے تھے۔ بہو کی حالت بدستور خراب تھی۔ اب اسے دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ اب کی بار ڈاکٹر نے ہماری بے عزتی کرنا شروع کر دی۔ آپ لوگ نہ جانے کس دنیا میں رہتے ہیں، آپ کی بہو کے جسم میں زہر چلا گیا ہے، لگتا ہے آپ اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہے۔ ڈاکٹر مجھے یوں کہہ رہی تھی جیسے میں نے جان بوجھ کر اپنی بہو کو زہر دیا ہو۔ میری بہو کے ہاتھ پاؤں نیلے پڑ رہے تھے۔ ہم لوگوں کو ایمرجنسی میں جانے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ ہم باہر کھڑے دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ سب خیر کرے گا۔ کافی دیر گزر گئی، مگر میری بہو کو ہوش نہیں آیا تھا۔ اب تو میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہونے لگے تھے۔ میں نے اپنے بیٹے کو فون کیا اور اسے بھی ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ اگرچہ میں اسے پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اب اسے اس مسئلے سے آگاہ کرنا ضروری تھا۔ میرا بیٹا بھی ہسپتال بھاگا بھاگا آیا۔ اپنی بیوی کے لیے خود بھی پریشان تھا، کیونکہ اس کی بیوی سے بے پناہ محبت تھی اور ان دونوں نے پیار محبت کی شادی کی تھی۔ میرے بیٹے نے آ کر ڈاکٹر سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ آپ کی بیوی کے جسم میں شدید جسم کا زہر چلا گیا ہے، جسے ہم نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر آپ کو اپنا دل بڑا رکھنا ہوگا۔ بہرحال ہم اپنی بہو کا علاج کروانے کے بعد اسے گھر لے آئے۔ میرا بیٹا بھی کام پر نہیں جا رہا تھا۔ ہم سب بہت پریشان تھے، کیونکہ بہو کی حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی۔ جب سب کچھ بیکار ہو گیا، کسی علاج نے کام نہ کیا، تو میں نے اپنی خالہ مدیحہ کو فون کیا۔ خالہ مدیحہ،
पुराने टोटकों की निस्बत से जानी पहचानी जाती थी। उनके पास हर छोटी मोटी बीमारी का इलाज होता था। मगर जैसे जैसे डॉक्टर की तालीम बढ़ती गई, हमने खाला मदिया के पास जाना छोड़ दिया। बच्चे कहते थे कि खाला मदिया पुराने जमाने की जड़ी बूटियों से इलाज करती हैं, जबकि आजकल डॉक्टर्स का इलाज आ गया है। फिर खाला मदिया के टोटकों की क्या जरूरत है? अपने बच्चों की इन्हीं बातों में आकर मैंने खाला मदिया को फोन नहीं किया था, लेकिन अब मजबूरी की हालत में उनके पास जाना पड़ा, क्योंकि उन्होंने मेरा फोन नहीं उठाया था। शायद इसलिए कि वो फोन ज्यादा इस्तेमाल नहीं करती थी। मैं अपनी बहू को लेकर खाला के घर पहुंच गई। खाला पुरसुकून चेहरा लिए अपने घर के सहन में बैठी तस्बीह पढ़ रही थी। बेटी खैरियत से आना हुआ है ना? क्या बात है? उन्होंने आगे बढ़कर मेरा माथा चूमा और मुझसे मेरा मसला पूछने लगी। खाला, आप तो जानती हैं कि आजकल के बच्चे किसी की नहीं सुनते। मैं तो पहले ही कह रही थी कि आपके पास चलते हैं, मगर किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। देखें तो मेरी बहू की कितने दिन से तबीयत खराब है। डॉक्टर को भी कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं तो सलाम दुआ भूल कर खाला मतिया से अपने दुख बयान करने लग गई थी। शायद वो भी मेरी बेचैनी भांप चुकी थी। तभी उन्होंने मुझे चाय पानी का पूछा और मेरी बहू को अंदर कमरे में जाने का हुक्म दिया। शायद इसलिए कि उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। इलाज के बावजूद भी वो थकी थकी सी रहती थी। खाला मदिया थोड़ी देर के बाद अंदर कमरे में गई। मुझे बाहर बैठने का इशारा किया। मैं बाहर ही रह गई। 1 घंटे के मुआयने के बाद खाला मदिया बाहर आई। उनके चेहरे पर काफी परेशानी झलक रही थी। बेटी, मैं तुम्हारी मदद तो कर सकती हूँ, मगर इसके लिए तुम्हें 5,000 रुपए देना होंगे, क्योंकि तुम्हारी बहू के इलाज के लिए जो जड़ी बूटी चाहिए उसका खर्चा मैं खुद बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। खाला ने माजरत ख्वाह अंदाज में कहा। मगर खाला, आप ये तो बताएं कि मेरी बहू को बीमारी क्या है? वो तो एक राज है जो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी, लेकिन फिलहाल तुम अपनी बहू का इलाज करने की खातिर या तो मुझे ये जड़ी बूटियां ला कर दो, या फिर मुझे तुम 5,000 रुपए दे दो, ताकि मैं किसी को भेज कर ये मंगवा लूं। मुझे खाला पर इतवार था। मैंने अपने पर्स से 10,000 रुपए निकालकर उनके हाथ पर रख दिए। खाला, 5,000 रुपए आपका मुआवजा और 5,000 रुपए जड़ी बूटियों का खर्चा। मेरी बात पर खाला ने ममनून नजरों से मुझे देखा। शायद उन्हें भी रुपयों की जरूरत थी। मैं तो खाला को भूल ही गई थी। हालांकि पहले मैं हर महीने खाला के पास चक्कर भी लगाती थी और उन्हें पैसे भी दिया करती थी, मगर अब अरसा हुआ था मैंने खाला की कोई मदद नहीं की थी। बहरहाल खाला ने मुझे 1 हफ्ते बाद आने का कहा। मैं अपनी बहू को घर ले गई। साथ में खाला ने एक सफूफ पीने को दिया, जिससे मेरी बहू की तबीयत थोड़ी बेहतर होती गई। अगली जुमेरात को मैंने खाला मदिया के पास जाना था। उन्होंने 1 हफ्ते में जड़ी बूटियां जमा करनी थी। हफ्ते बाद मैं अपनी बहू को लेकर खाला के पास पहुंची तो मेरी बहू आयशा दर्द से रो रही थी, क्योंकि उसे फिर से तकलीफ शुरू हो गई थी। खाला मदिया ने मुझसे माजरत की, कहने लगी कि बच्ची को लेकर अंदर आ जाओ। मैं आयशा को लेकर अंदर वाले कमरे में गई, जहां एक साफ सुथरा बिस्तर बिछा था। खाला मदिया ने आयशा को उस पर लेटने का कहा। फिर खाला ने पुरसुकून अंदाज में बैठकर मेरी बहू के हाथ पांव पर एक खास किस्म का लेप लगाया, जिसके लगाने से उसकी हालत काफी संभल गई थी। माथे पर मौजूद काले, सियाह और सुर्ख रंग के निशान अब भी वैसे के वैसे ही थे। मैंने देखा खाला मदिया ने कुछ पढ़ने के बाद उन निशानों पर एक सब्ज रंग का पत्ता रखा और फिर पास ही मौजूद एक डबिया में सब्ज रंग का सफूफ डालकर सुकून से बैठ गई। मुझे भी सख्ती से मना किया कि कुछ भी हो जाए, मगर मैं अपनी जगह से ना हिलूं। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि बहू के माथे पर हलचल महसूस हुई। ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा ना रही कि बहू के माथे पर हलचल सी महसूस हो रही थी। खाला ने मुझे बाहर जाने का हुक्म दिया। मेरा दिल तो नहीं चाह रहा था। मारे तजस्सुस के मैं वहीं बैठना चाहती थी, मगर खाला के हुक्म पर मुझे बाहर जाना ही पड़ा। मैं बाहर आकर बैठ गई। मेरा दिल कांप रहा था। आखिर बहू के माथे पर वो किस चीज की हलचल थी? जिसके बाद खाला मदिया ने मुझे बाहर भेज दिया। मुझे परेशानी सी होने लगी। थोड़ी ही देर के बाद मेरी बहू ने एक हल्की सी चीख मारी। मेरा दिल बेचैन हो गया। मैं वापस अंदर की तरफ भागी। देखना चाहती थी कि आखिर क्या हुआ है, मगर खाला मदिया ने दरवाजा बंद कर दिया था। बेचैनी और बेबसी की हालत में मैं बाहर ही बैठी रही। तकरीबन 1 घंटे के बाद खाला ने दरवाजा खोला।
یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ میری بہو بستر پر بیٹھی مسکرا رہی تھی، جبکہ اس کے ماتھے پر سے وہ کالے نشان بھی ہٹ چکے تھے اور سرخ داغ بھی کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ بہو، وہ سرخ نشان کہاں گئے؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ وہ بولی، اماں مجھے تو خود نہیں پتا، مجھے تو لیٹنے کے بعد ہوش ہی نہیں رہا تھا، اب مجھے باتوں سے کچھ بوجھ ہلکا محسوس ہو رہا ہے، چلو گھر چلتے ہیں۔ میں خوشی سے بول رہی تھی۔ مہینے کے بعد میں نے اس کا یہ چہرہ دیکھا تھا جس پر خوشی ہی خوشی تھی اور کوئی غم کے آثار نہ تھے۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا اور بہو کو لے کر گھر آ گئی، کیونکہ خالہ مدیحہ کی نماز کا وقت ہو گیا تھا اور اب شاید وہ بھی چاہتی تھی کہ میں اپنے گھر چلی جاؤں۔ میں نے سوچا کہ خواہ مخواہ خالہ مدیحہ کو پریشان کرنے سے اچھا ہے کہ اگلے دن آ کر ان سے ساری بات معلوم کر لوں گی۔ میں اور عائشہ گھر واپس آ گئی۔ میرا بیٹا میرا منتظر تھا۔ اس نے پوچھا کہ عائشہ کی بیماری کا کیا ہوا۔ میں نے اسے سارا ماجرا بتایا اور کہا کہ یہ سارا بوجھ جو مدیحہ کے جسم پر تھا، سارا ان کالے اور سرخ داغوں کی وجہ سے تھا۔ یہ داغ ہٹتے ہی عائشہ کی طبیعت سنبھل گئی ہے۔ بیٹے کو اس بات پر یقین نہ آیا، وہ خوشی سے چلانے لگا، کہنے لگا کہ خالہ مدیحہ تو میری توقع سے بڑھ کر ہنر مند نکلی۔ اچھا ہے کہ ہم ان کے لیے کوئی نہ کوئی بندوبست کریں کہ ان کی زندگی کے دن بھی اچھے سے گزرنے لگے۔ ہم کتنی عیاشی کی زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ ہم خالہ مدیحہ کا خیال ہی نہیں رکھتے۔ اپنے بیٹے کے منہ سے یہ بات سن کر مجھے بھی حیرت ہوئی تھی، کیونکہ میرا بیٹا ہی تھا جس نے کہا کہ خالہ مدیحہ بس پیسے لوٹنے کے چکروں میں ہوتی ہیں، ان کے پاس جانا تو خواہ مخواہ اپنا وقت اور پیسہ کا ضیاع ہے۔ تبھی میں نے خالہ مدیحہ کے پاس جانا چھوڑ دیا تھا، مگر پھر جب بہو کی تکلیف خالہ مدیحہ کے ہاتھوں زائل ہوئی تو بیٹے کو احساس ہو گیا کہ اس نے خالہ مدیحہ کو نیا گھر بھی بنوا کر دیا، چونکہ اس کے پاس پیسوں کی کمی نہیں تھی۔ خالہ مدیحہ کی زندگی پہلے سے کئی بہتر ہو گئی تھی۔ خالہ مدیحہ ہمیں دعائیں دیتی تھکتی نہ تھی، مگر اس سب میں بھول ہی گئی کہ خالہ سے مجھے وہ راز معلوم کرنا تھا جو بہو کے ماتھے سے جڑا تھا۔ تبھی ایک دن میں خالہ کے پاس گئی، ان سے پوچھا کہ کیا تھا جو میری بہو کے ماتھے پر اس قدر گہرا ہوتا جا رہا تھا اور پریشانی بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ خالہ مدیحہ پر سوچ انداز میں بولی، بیٹی میں یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ تیری بہو نے یہ سب کیوں کیا، مگر مجھے ڈر تھا کہ تو اس سے نفرت کرنے لگ جائے گی۔ تیری بہو کی معصومیت بتاتی ہے کہ وہ ایک پاک باز عورت ہے، اس نے کبھی ایسے کام کا سوچا بھی نہیں ہوگا، مگر اس کے ماتھے پر جو چھوٹے چھوٹے سانپ نما کیڑے تھے جو ایک خاص مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور یہ سب جادوگروں کے کام ہیں۔ یہ دولت کے حصول اپنے شوہر کو قابو کرنے اور لوگوں کے دلوں میں اپنی ڈھال بچھانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن تمہاری بہو اتنی معصوم ہے کہ مجھے مکمل یقین ہے کہ یہ سب اس نے نہیں کیا ہوگا۔ ہو سکتا ہے یہ کام تمہارے کسی دشمن نے کیا ہو، کسی کا مقصد مختلف بھی ہو سکتا ہے، مگر تمہاری بہو کے ماتھے پر جو چیز تھی اسے میں نے ایک خاص صفوف کے مدد سے نکالا ہے۔ جب میں نے 2 سبز رنگ کے پتے اس کے ماتھے پر رکھے تو وہ بو سونگ کر وہ مردہ سانپ نما کیڑے تمہاری بہو کا جسم چھوڑ کر باہر صفوف کی ڈبیا تک آ گئے۔ میں چاہتی تھی کہ تم یہ سب نہ دیکھو، پہلی وجہ یہ کہ تم کہیں خوف زدہ نہ ہو جاؤ، اور دوسرا تم اپنی بہو پر الزام نہ لگاؤ، کسی نے تمہارے بیٹے کو تم سے چھیننے کی کوشش کی ہے۔ میں جانتی ہوں کہ انسان کے ذہن میں یہی خیال آتا ہے۔ انسان اگر کسی کی مدد نہ کرے، اللہ تعالیٰ اسے اس قدر مجبور اور بے بس کر دیتا ہے کہ اسے اپنے پیاروں کا دکھ دے کر ان کی مدد کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ خالہ مدیحہ کا شاید اشارہ اپنی طرف تھا اور ان کی بات 100% درست تھی، کیونکہ میں اور میرا بیٹا شاید ان کی مدد کبھی بھی نہ کرتے، لیکن جو تکلیف میری بہو نے دیکھی تھی اس تکلیف کو دور کرنے پر ہم نے خالہ کی زندگی بدل کر رکھ دی تھی۔ یہی مدد اگر ہمیں ویسے کرنا پڑ جاتی تو شاید ہم اسے پیسوں کا ضیاع مانتے۔ اور پھر میری بہو نے مجھے یہ بھی بتایا کہ یہ سب اس کی اپنی وجہ سے ہوا تھا، اس نے یہ سب کسی مقصد کے لیے کیا تھا، اور رات کو کمرہ بند کر کے فلم دیکھنا تو ایک بہانہ تھا۔ اب میری بہو اپنے کیے پر شرمندہ تھی اور مجھ سے معافی مانگ رہی تھی۔ میں اب سب کچھ سمجھ چکی تھی۔ غصہ تو مجھے بہت آیا، مگر میں نے اپنی بہو کو بیٹی سمجھ کر معاف کر دیا۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ اپنا کوئی بھی نقصان ہونے سے پہلے صدقہ خیرات کر دیا کریں، کیونکہ یہ آپ کی جان کا صدقہ ہوتا ہے۔
बहू अब भी खुश है, उसकी सेहत में कोई मसला नहीं, मगर मैं कभी कभी सोचती हूँ कि आखिर बहू ने ये सब क्यों किया था। काश कि खाला मदिया मुझे मना ना करती तो मैं जरूर अपनी बहू से ये बात जान कर ही रहती, मगर उन्होंने मुझे सख्ती से मना किया है कि मैं अपनी बहू से ये सवाल कभी ना करूं। आज इस बात को कई साल गुजर गए हैं, बहू ने फिर दोबारा ऐसी कोई हरकत नहीं की।